नाज़रीन, गम से बोझल रात अंधेरों में लिपटी हुई, जैसे कोई माँ अपने बच्चों को खोने के बाद सिसकियां भर रही हो। जहां एक तरफ कैदियों के तबादले हो रहे थे, फलस्तीन में वापस लौटने वाले जो इजरायली कैद के अंदर मौजूद थे, उनके खानदानों पर इतना अरसा जो कयामत गुजरी, उसका कौन जवाब दे। दूसरी तरफ बेबास खानदान जो इस वक्त एक मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में, उस डायलॉग के तनाजुर में वो एक दूसरे पे शफल हुए हैं जहां पर कैदियों का तबादला था। उनकी बाकियात उनके घर लौट आई गई। एक ऐसा लम्हा जो उम्मीद और यास के दरमियान मुअल्लक था। कल जिस लाश को इजरायली हुक्काम ने कबूल करने से इनकार किया था, आज उसी का दुरुस्त तायुन करके तस्दीक की गई कि वो शिरी हैबासी थी जो उस वहशियाना जंग का निशाना बनी। किसने मारा? कैदी तो हमास की थी। किस तरीके से मारी गई? इजराइल के फजाई हमले में। यह एक ऐसी हकीकत है जो दिलों को चीर के रख देती है। कैबोतिस नरवाज के इस छोटे से खानदान के लिए, जो पहले ही खौफ और बेबसी के साए में जिंदगी गुजार रहा था, और उनके लिए यह दिन तमाम उम्मीदों का गला घोंट गया। जब उसके बच्चे उसके साथ जो कैद में थे वो लौट आए, मगर जिंदगी की रमक के बगैर लौटे। उनके अहले खाना ने यह कहा कि जिस खौफनाक लम्हे का उन्हें अंदेशा था वो हकीकत बन के सामने आ चुका है कि हमारी अपनी ही जो थी वो हमारे अपनों के ही हमले में मारी गई। और उसका बेटा और उसकी गोद में खेलने वाला वो छोटा बच्चा, वो कहाँ है? हमास ने दावा किया कि नवंबर 2023 में होने वाले एक इजरायली हमले में शिरी और उसके बच्चे हलाक हो गए थे, और उसी मुआहदे के तहत उनके जसद खाकी वापस किए जा रहे हैं। लेकिन जब इजराइल को 4 लाशें दी गईं तो मालूम यह हुआ कि एक अनजान लाश उसमें शामिल थी। ये गलत शनाख्त या भूल, गोया एक ऐसा जख्म जिसे इजराइल के हवाले किया गया, और इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने बरहमी के आलम में ऐलान किया कि इस वादा खिलाफी की कीमत हमास को चुकाना पड़ेगी। हमास ने बाद में वजाहत ये दी कि जंग के दौरान कई लाशें मलबे तले दब गईं और इजरायली बमबारी के नतीजे में बिखर गईं, जिसकी वजह से ये गलती मुमकिन हुई। ये सब कुछ इस जंग के सफाक चेहरे को मजीद बेनकाब करता है, जहां लाशें भी सियासी मोहरे बन चुकी। हमास के सियासी ब्यूरो के रुकन हासिम नईम ने यह कहा है कि इजरायली बमबारी के नतीजे में कई कैदियों और फलस्तीनियों की लाशें एक दूसरे में गुडमुड हो गईं, और यही वजह थी कि यह गैर इरादी गलती हुई। मगर इजराइल के लिए वजाहत नाकाबिल कबूल थी, और इस सारे मामले ने पहले से नाजुक जंगबंदी को मजीद गैर मुस्तहकम कर दिया, जिसे अमरीका, कतर और मिस्र की सालसी में बमुश्किल कायम रखा गया था। दूसरी तरफ जो 6 जिंदा इजरायली कैदियों की रिहाई का फैसला किया गया, जिनके बदले में 602 फलस्तीनी कैदियों का इजरायली जेलों से आज़ाद किया गया, जिनमें से बेशतर बगैर किसी इल्ज़ाम या मुकदमे के सालों से कैद में थे, इन तबादलों के बाद जंगबंदी के अगले मरहले के लिए मुज़ाकरात का आगाज़ मुतवक्किल है। मगर इस सवाल का जवाब अभी भी बाकी है कि क्या अमन मुमकिन है जब हर लाश सियासी खेल का मोहरा बनी हुई है? ये एक ऐसा तमाशा है जहां इंसानी जानों का मोल हिसाब के तराजू में तोला जा रहा है। 6 इजरायली कैदी जो शायद अपने घरों में वापस जाकर एक नई सुबह की उम्मीद बांध रहे हों, उनके बदले 602 फलस्तीनी कैदी जो इजरायली जेलों से आजाद होकर आए, वो कैदी जो बरसों से अपनी जिंदगी के खोए हुए लम्हे वापस पाने के इंतजार में थे, लेकिन उसके साथ ही मौत का कारोबार भी जारी था। जब उसके खानदान वालों को, बेबास के खानदान वालों को इस बात की तस्दीक मिली कि गजा से वापस लाई गई जो लाश थी, जो पहले किसी और शख्स की समझी गई थी, दर हकीकत शिरी बेबास की थी, जो एक माँ थी, बिलाखिर अपने घर पहुंची है, मगर जिंदगी की चमक के बगैर। तो उस सूरत हाल में दूसरी तरफ मगरबी किनारे के इलाकों जनीन और खलील में इजरायली अफवाज ने 2 मासूम फलस्तीनी बच्चों को गोलियों से भून डाला। जब वो ये बात कर रहे थे कि ये माँ थी जिसकी लाश वापस आई है, जो इजरायली हमले में बकौल हमास के वो मारी गई, उस वक्त उन्हें यह नहीं पता कि जब जनीन के अंदर तुम हमला कर रहे हो तो 2 मासूम फलस्तीनी बच्चों को गोलियों से भून डाल रहे हो। एक बार फिर यह साबित करते हुए कि इस तनाज़े में किसी के आंसू, किसी की चीखें, किसी का नोहा, किसी की दुआएं सुनने वाला कोई नहीं है। गजा की वजारत सेहत के मुताबिक इजराइल की जंग में अब तक 48,319 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं और 1,11,749 से ज्यादा जख्मी हैं। और हुकूमत के मीडिया दफ्तर के ताज़ा तरीन एदाद-ओ-शुमार इस तादाद को 61,709 तक ले जाते हैं, ये कहते हुए कि हज़ारों फलस्तीनी जो अब भी मलबे के नीचे दबे हैं उन्हें मुर्दा तस्वुर किया जा रहा है। उनके मुकाबिल में इजराइल का नुकसान तो बहुत कम था। ये जंग नहीं थी, ये एक इंसानी अलमिया था, जहां मौत की गिनती हर रोज बढ़ती चली गई, उम्मीदें एक के बाद एक दम तोड़ती रहीं। जो रिहा हो रहे हैं, क्या वो वाकई आज़ाद हैं? जो मलबे तले दबे हैं, क्या वो वाकई मर चुके हैं, या बस इस दुनिया ने उनकी चीखों से नजरें चुरा ली?
تل ابیب کے قریب 3 خالی بسوں میں ہونے والے دھماکوں کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے مغربی کنارے میں فوجی کارروائیاں تیز کر دی۔ اسرائیلی حکام نے ان دھماکوں کے ایک ممکنہ دہشت گرد حملہ قرار دیا ہے، لیکن کسی بھی جانی نقصان کی اطلاع نہیں دی۔ یہ دھماکے کیسے وقت میں ہوئے جب نیتن یاہو پہلے ہی حماس پر جنگ بندی کی خلاف ورزی کا الزام عائد کر چکا ہے؟ اسرائیلی نشریاتی ادارے کے مطابق یہ سلسلہ جو تھا وہ جمعے کی رات 8:30 بجے کے قریب شروع ہوا، جب جنوبی تل ابیب میں 3 مختلف بسوں میں نصب دھماکہ خیز آلات یکے بعد دیگرے پھٹ گئے۔ پہلے 2 دھماکے چند منٹس کے فرق سے ہوئے، جبکہ تیسرا دھماکہ تقریباً 15 منٹ کے بعد ہوا اور تمام بسیں خالی تھیں۔ لیکن مزید تلاشی کے دوران دیگر بسوں میں بھی دھماکہ خیز مواد برآمد کیا گیا، جو کسی تکنیکی خرابی کی وجہ سے پھٹ نہیں سکا۔ پولیس کے مطابق تمام بم ایک جیسے تھے، ان میں ٹائمر نصب تھے جو اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ یہ حملہ ممکنہ طور پہ اگلی صبح کے مصروف اوقات میں لوگوں کو نشانہ بنانے کے لیے کیا گیا تھا۔ یہ حملے وسطی اسرائیل کے شہروں بات یام اور ہولون میں ہوئے، جو تل ابیب کے جنوب میں تقریباً 10 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ پولیس کا ماننا یہ ہے کہ اگر بسیں چل رہی ہوتی اور مسافر ان میں سوار ہوتے تو بڑے پیمانے پہ جانی نقصان ہوتا۔ بات یام کا میئر جو ہے اس نے کہا یہ ایک معجزہ ہے کہ کوئی زخمی یا ہلاک نہیں ہوا، لیکن ابھی تک کسی نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ مغربی کنارے کے شہر طول کرم میں قائم ایک مسلح تنظیم طول کرم بٹالین نے ٹیلی گرام پر ایک پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ جب تک ہمارے شہداء کا بدلہ نہیں لیا جاتا اور قابضین ہماری سرزمین پر موجود ہیں ہم انہیں بھولیں گے نہیں۔ لیکن اس بیان میں ان دھماکوں کی براہ راست ذمہ داری قبول کرنے کا اشارہ نہیں دیا گیا۔ تحقیقات کے حوالے سے تل ابیب کے ڈسٹرکٹ پولیس چیف جو ہے اس نے ان دھماکوں میں استعمال ہونے والے بموں کو ترقی یافتہ دھماکہ خیز آلات قرار دیا ہے، جن کے نشانات مغربی کنارے سے تعلق جوڑ سکتے ہیں۔ اسرائیلی حکام کو ابھی تک یہ تعین کرنے کی کوشش میں مصروف عمل دیکھا گیا ہے کہ آیا یہ حملہ کسی ایک فرد نے کیا ہے یا اس میں متعدد افراد ملوث تھے۔ اس معاملے کو اب اسرائیل کی داخلی سلامتی ایجنسی شین بیٹ کے سپورٹ کر دیا گیا، جو مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ جب خطے میں پہلے کشیدگی عروج پہ ہے، اسرائیلی حکومت مغربی کنارے میں کارروائیاں بڑھانے کی تیاری کر رہی ہے اور آنے والے دنوں میں مزید بدترین حالات کی پیش گوئی ہو رہی ہے، تو ایسے وقت میں یہ حملے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف اگر ایران کو دیکھیں، ایران کے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی، اس کو خاموش کروانے کی کوشش کی گئی، حماس کے پیچھے اسے سمجھا گیا، حزب اللہ کے پیچھے اسے سمجھا گیا، تو ایران کی فوج نے ہفتے کے روز جنوب مشرقی علاقوں میں ایک وسیع پیمانے پر فوجی مشقوں کا آغاز کیا ہے، جو ذوالفقار 1403 کے کوڈ نام سے جاری ہیں۔ اور یہ جنگی مشقیں ایک وسیع رقبے پر محیط ہے، جو شمالی بحر ہند کے 10 ڈگری ارض البلد سے لے کر بحیرہ عمان اور ایران کے جنوب مشرقی صوبے سیستان و بلوچستان کے مکران ساحل تک پھیلی ہوئی ہیں۔ ان مشقوں میں ایران کی 4 بڑی عسکری شاخیں یعنی زمینی، افواج، فضائیہ، بحریہ اور فضائی دفاعی یونٹ، جو مرکزی فضائی دفاعی ہیڈ کوارٹرز ہے، خاتم الانبیاء بیس کے ساتھ مل کے مشترکہ طور پر حصہ لے رہی ہیں۔ اور یہ مشقیں ایران کی دفاعی صلاحیت کو مضبوط کرنے کے اور دشمن کے ممکنہ حملوں کو روکنے اور زمینی، فضائی اور بحری خطرات کا بھرپور جواب دینے کی تیاریوں کا حصہ ہے۔ اب اس میں یہ دیکھیں کہ دوسرے ممالک تو شریک نہیں کیے، خود مشقوں کا حصہ لے رہے ہیں، اور ایسے وقت میں لے رہے ہیں کہ جب خطے کے اندر ایک طرف باتیں یہ چل رہی ہیں کہ امن ہوگا، یا ایک طرف باتیں یہ چل رہی ہیں کہ جنگ مزید شدت اختیار کرے گی۔ مشترکہ جنگی مشقوں کے کمانڈر ریئر ایڈمرل حبیب اللہ سیاری نے کہا ہے کہ اس مشق کا مقصد ملک کی دفاعی اور مزاحمتی قوت کو مزید تقویت دینا ہے، تاکہ ایران کی سرحدوں، سمندری حدود اور فضائی حدود کی خلاف ورزی کی صورت میں دشمن کو ناقابل تصور نقصان پہنچایا جا سکے۔ اس مشق میں جدید اور سمارٹ ہتھیاروں، انتہائی دقیق اور مہلک میزائلوں کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے، جو ایران کی عسکری طاقت کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اہم کردار ادا کریں گے۔ اور ریئر ایڈمرل سیاری نے خبردار کیا ہے کہ جو بھی دشمن ایران کی جغرافیائی سالمیت یا اس کے قومی مفادات کو نقصان پہنچانے کی نیت رکھتا ہے، اسے بھاری نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ان مشقوں کے ذریعے ایران اپنے مخالفین کو پیغام دے رہا ہے کہ وہ کسی بھی جارحیت کا فوری اور شدید جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران کی طرف سے یہ واضح جواب کی دھمکیاں، اسرائیل پہ حملے کی دھمکیاں اور ایسے وقت میں اسرائیل کے اندر ہونے والے دھماکوں کی باتیں اور اس پہ ہونے والی تحقیقات، حالات کون سا نیا رخ اختیار کرتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔